इमामत औरत की करवा कर जानते हो अमेरिका ने क्या जहन दिया था दुनिया को कि हमने वो हुकूक औरतों को दिए जो इस्लाम ने नहीं दिए थे। औरत का हक नहीं दिया, हमने उसमें इमामत करवा दी औरत से। सद्दाम हुसैन को आंखें निकाल के अमेरिका ने कहा था, अरे अब तो मानो मुझे इमाम, मगर वाह रे सद्दाम जिसने इराक की जेल में रह करके कह दिया, कहा नादानो तुम इमाम मानने की बात करते हो, अरे इमाम तुझे वो माने जो बेईमाम का हो। मैं तो रहता ही इराक में हूं, मेरे इमाम इमाम हुसैन हैं, इमाम आजम हैं, इमाम अबू हनीफा हैं, इमाम मोहम्मद हैं, इमाम अबू यूसुफ हैं। वाह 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 वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। हजरात यहीं तक नहीं, मैं आपको एक पैगाम देना चाहता हूं, बताना चाहता हूं कि आज हमारा ये जामे अशरफ कितनी बड़ी खिदमत कर रहा है। इस पुरफतन दौर में भी दीन के सिपाही बनाकर आपके हवाले किए जा रहे हैं। यहीं तक नहीं, अमेरिका ही की जमीन पर, इसराइल की ईमा पर एक नकली कुरान 14 पारे का तैयार किया गया था, फुरकानुल हक नामी, और उस नकली कुरान को अमेरिका ने घाटियों में, वादियों में, देहातियों में भेजा। और भेजने के बाद कहा सुनो ये हमने सेकुलर कुरान बनाया है, इसको जरा पढ़ो, समझो और अमल करो। मगर अमेरिकी मुसलमानों, तुम्हारे इश्क को, मोहब्बत को, तुम्हारी सच्चाई और सदाकत को, तुम्हारी ईमानदारी को सलाम। अमेरिकियों ने कह दिया हमें सुनो, अमेरिका और इसराइल का कुरान नहीं चाहिए, हमें वो कुरान चाहिए जिसका नाजिल करने वाला खुदा और जिस पर नाजिल हुआ वो मोहम्मद मुस्तफा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, या रसूल अल्लाह। हजरात ये सब समझते नहीं हैं, ये जानते नहीं हैं ये कौम कुरान से कितना प्यार करती है। हम एक एक निस्बतों का एहतराम करते हैं। बैठे हैं साहिब सज्जादा, जब लिबास गौसिया पहन लेते हैं पूरी कौम उमन पड़ती है इस मुकद्दस लिबास पर नजर पड़ जाए जो इनके सिलसिले से चलता हुआ आज तक आया, जो लिबास, जो तबर्रुक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहा, खातून जन्नत के पास रहा, अली के पास रहा, इनके आबा व अजदाद की अमानतें जब ये उम्मत इनको जेब तंग करते हुए देखती है तो अपनी तमन्नाओं का इजहार करके दौड़ पड़ती है, धक्के मुक्के खाने पड़ते हैं। मगर तबर्रुकात की ज़ियारत के लिए लोग कितना ज्यादा जान देते हैं। इसलिए दोस्तों हम निस्बत वाले हैं। मैं बताना चाहता हूं, आप में से बहुत सारे लोग बैठे हैं, अगर आपके इलाज कराते कराते आपकी मां का, आपके बाप का दम टूटने वाला हो, आखिरी लम्हा आ जाए तो सारा इलाज जब बंद हो जाता है डॉक्टर के यहाँ का, तो आप गिलास में पानी लेकर आते हैं, लीजिए हुजूर साहिब सज्जादा साहब इस पे कुरान पढ़ दीजिए, लीजिए हुजूर कायदे मिल्लत साहब इसमें कुरान पढ़ दीजिए, लीजिए हुजूर गाजी मिल्लत साहब आप इसमें कुरान पढ़ दीजिए, लीजिए आप आले रसूल हैं, आप औलादे रसूल हैं, आप मखदूम अशरफ के चहीते हैं, इसमें कुरान पढ़िए। मैं पूछना चाहता हूं, जब गिलास लाओगे पानी का दौड़ते हुए आओगे, मगर जब उस गिलास पे कुरान पढ़ दिया जाएगा तुम्हारे कदम रुक जाएंगे, आहिस्ता आहिस्ता चलोगे, धीरे धीरे चलोगे। मैंने एक से पूछा था, पानी पढ़ा के वापस जा रहा है, अरे जाते जाते कहीं बाप की रूह निकल गई, बाप का दम छूट गया, बाप मर गया। कहा हजरत सुनिए, अगर बाप की रूह निकलेगी तो मेरे सब्र का बंधन नहीं टूटेगा, मैं बर्दाश्त और सब्र कर लूंगा। बाप की मौत तो बर्दाश्त कर सकता हूं, मगर कुरान पढ़ा पानी जमीन पर गिर जाए मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता हूं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने सरकारे कलम, उर्से मखदूम अशरफ। मुझे कहने की इजाजत दो, जो कौम कुरान का पढ़ा पानी जमीन पर गिरना बर्दाश्त न कर सके, जो कौम जिस कपड़े पे कुरान रख जाए अगर उसे धुलना हो तो उस पानी को नाली में न डाल सके, अरे जो लकड़ी रेल बन जाए हम उसे तबर्रुक बना लेते हैं, तो मुझे बताओ जब कुरान से मंसूब होने वाली चीजों का एहतराम हमारे दिलों में है तो सरापा कुरान का एहतराम कितना होगा। मगर हजरात एक बात कहना चाहते हैं, हम इस स्टेज से और इस मकाम से और इस जगह से पैगाम देते हुए आपको हम बताना चाहते हैं, और मोहब्बत के साथ सुन लीजिए, बारी एक दिन सबकी आएगी, ऐसी बात नहीं है। देखो जरा सा, कौन नहीं जानता, ये उलमा किराम बैठे हैं, पूछिए करबला में कितने आए थे? 22,000 का लश्कर था ना इमाम अली मकाम के मुकाबले में, बोलो कितने? 22। हमारे यहाँ कानपुर में एक आदमी के 2 हाथ होते हैं, आपके इलाके में भी तो यही सिस्टम होगा,
ہمیں بولو کچھ ہوا تو کرو. تو گویا 44,000 ہاتھ آئے تھے کربلا میں ایک ہاتھ لینے کے لیے. کتنا پاکیزہ ہے حسین تمہارا ہاتھ, کتنا مقدس ہے حسین تمہارا ہاتھ, کتنا عزت مآب ہے حسین تمہارا ہاتھ, کتنی رفتوں پہ ہے حسین تمہارا ہاتھ. بولو حسین کا وہ ہاتھ پا سکے؟ نہیں پا سکے نا. اور میں جب واپس جا رہے تھے کربلا سے تو ہاتھ لے کے تھوڑی گئے, سر لے کے. میں نے کہا بے وقوفی دیکھو غدارانِ آلے رسول کی. آلے رسول کا غدار بہت بڑا بے وقوف ہوتا ہے, اسے کربلا سے پہچانو. آئے تھے ہاتھ لینے اور واپس جا رہے ہیں تو سر لے کر کے. میں نے کہا تمہیں تو ہاتھ لے جانا چاہیے, اور لے جا کر کے یزید سے کہتے جو دینے سے انکار کیا تھا وہ لے کر کے چلے آئے, مگر ہاتھ نہیں لے جا سکے. کیوں؟ اس لیے کہ میرا حسین ذوالفقار حیدری لے کر جس وقت یزیدیوں پر حملہ کر رہا تھا خدا کی رحمت مسکرا رہی تھی. حسین تم ہاتھ بھی بچاؤ, اسلام بھی بچاؤ, ہاتھ بھی بچاؤ, قرآن بھی بچاؤ, ہاتھ بھی بچاؤ, شریعت بھی بچاؤ. اور جب حسین نے سجدے میں سر رکھ دیا رحمت الہی مسکرا پڑی. حسین تم سجدہ بچاؤ, ہم تمہارا ہاتھ بچاویں. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. حسین کا ہاتھ یزیدیوں کو نہیں ملا. بولو ارے بولو, ان درندوں کو, ناپکاروں کو, نہنجاروں کو, بے وقاروں کو, ذلیل خابرو, بے آبرو, بے عزت, کم ظرف, کم نظریہ, بد باطن, بدشعور, بدنما, بدخلق, رسوائے زمانہ, ذلیل خار, ناپکار, نہنجار, بے وقار, اتنی چیزیں جمع ہوتی ہیں تب ایک یزید تیار ہوتا ہے. اور میں تو بہت محتاط سے بول رہا ہوں. بمبئی میں تو ایک مولوی صاحب بڑے جذبات میں تقریر کر رہے تھے. حضرات یزید بہت بڑا بدماش تھا, پکچر بھی دیکھتا تھا. تو بولو یزیدیوں کو حسین کا ہاتھ ملا؟ محبت سے بتاؤ, نہیں مل سکا نا. خیموں میں آگ لگا دی, ہاتھ نہ مل سکا. فرات پر پہرے ڈال دیے, ہاتھ نہ مل سکا. ظلم ڈھایا, ہاتھ نہ ملا. بھائیوں کی شہادت ہوئی, ہاتھ نہیں مل سکا. بھتیجوں کو شہید کر دیا گیا, ہاتھ نہیں ملا. بیٹے کو شہید کر دیا گیا, ہاتھ نہیں ملا. میں توجہ چاہتا ہوں, میرے حسین کا ہاتھ یزیدیوں کو نہیں ملا, مگر کرم دیکھو حضور مخدوم اشرف کچھوچوی کا, کرم دیکھو خواجہ غریب نواز کا, کرم دیکھو غوث الاعظم کا, کرم دیکھو پیر و مرشد مخدوم المشائخ سرکار کلا کا. عنایتیں دیکھو صاحب سجادہ کی کہ حسین کا ہاتھ ان بزرگوں کے صدقے میں ہم سنیوں کو مل گیا, ہم عاشقوں کو مل گیا, ہم وفاداروں کو مل گیا, ہم جانثاروں کو مل گیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن دستار فضیلت, جامع اشرف حضور شیخ اعظم. اور وہ بھی جانتے ہیں سر جب یہ لے کے چلے تو نیزے پہ بلند تھا. مورخ لکھتا ہے دنیا کا پہلا شہید ہے جس کی شہادت کے بعد سر نیزے پر بلند ہوا ہو, مگر سر نیزے پر بلند ہو کر بتا رہا تھا, اے یزیدیوں, آگے سر, پیچھے لشکر, آگے افسر, پیچھے عسکر. سر حسین نیزے پہ بول رہا تھا, ہم کل بھی سر بلند تھے اور آج بھی سر بلند نظر آ رہے ہیں. واہ واہ واہ. کل بھی امام سے, آج بھی امام ہیں. امام آگے چلا کرتا ہے, غلام پیچھے رہا کرتا ہے. حضرات میرے آقا کا سر پاک جب کوفے کے آگے بڑھتا ہے, ایک راہب کا بیان ہے, میں نے دیکھا کہ عجب سے جلوس چلا آ رہا ہے. میں قریب گیا, میں نے کہا یہ کس کا سر ہے؟ لوگوں نے کہا یہ حسین کا سر ہے. کون حسین؟ کالی کے بیٹے. کیوں نہیں کہتے یہ نواسے رسول اللہ کا سر ہے؟ کہا ہاں یہ آخری نبی کے نواسے کا سر ہے. کہا نادانوں تم کتنے نادان ہو کہ آخری نبی کا نواسا اس دنیا میں زندہ تھا, اس کا بھی سر کاٹ کر کے لے آئے. لا حسین کا سر رات بھر کے لیے مجھے دے دو. حضرات اس راہب نے لیا, بڑے ادب و احترام سے اونچے مقام پر رکھا, لگا ہوا ریت اپنے ہاتھوں سے صاف کیا, ہاتھ جوڑ کر کے سر حسین پر کھڑا ہو گیا. آقا حسین اگر طاقت میں ہوتا تو یزیدیوں سے مقابلہ کر لیتا, مگر مقابلہ نہیں کر سکتا تو کم از کم رات بھر آپ کے سر پاک کا میں احترام کر سکتا ہوں. حضرات احترام سر حسین میں وہ راہب کھڑا تھا. اچانک وہ کیا دیکھتا ہے کہ سر حسین سے ایک نور نکلا جو پورے آسمان کو منور کر رہا ہے. پورے آسمان پر روشنی ہی روشنی نظر آ رہی ہے. راہب سمجھ گیا جس کا دھڑ کربلا میں ہو اور سر میرے آنگن میں, جب اس نواسے کی زندگی کا یہ عالم ہے تو ان کے نانا جان کی زندگی کا کیا عالم ہوگا. پڑھو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. ارے کہنے کی اجازت دیجئے,
आज लोग अमेरिका का डॉलर खाकर, सऊदिया का रियाल हजम करके, कुवैत का दीनार साफ करके इस्लाम न फैला सके, मगर हुसैन तुम्हारी तबलीग को लाखों सलाम, हुसैन तुम्हारे इशाक़े इस्लाम को सलाम, हुसैन तुम्हारे फरोगे दीन को सलाम। सर कट गया है, इस्लाम फैल रहा है।